अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। प्यारे बच्चों, आज बहुत मज़े की कहानी सुनाने जा रही हूँ। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। तो चले वीडियो शुरू करते हैं। एक दफ़ा का जिक्र है कि पाकिस्तान में एक बेहद गरीब परी अपनी बेटी के साथ एक टूटे फूटे से घर में रहती थी। इस परी का नाम अज़रा और इसकी बेटी का नाम शहनाज था। कुछ अर्सा पहले वो लोग काफ़ी अमीर थे। अज़रा परी का शौहर तजारत करता था और इनके घर में खुदा का दिया हुआ सब कुछ मौजूद था। मगर फिर एक दफ़ा ऐसा हुआ कि अज़रा परी का शौहर बीमार पड़ गया। बीमारी इतनी बड़ी कि अपना काम दाम छोड़कर वो चारपाई से लग गया। अज़रा परी को अपने शौहर से बेहद मोहब्बत थी। इसने शौहर की तीमारदारी में दिन रात एक कर दी है। इसकी बीमारी पर पैसा पानी की तरह बहाया, मगर इसके बावजूद इसका शौहर इसे और नन्ही परी शहनाज को अकेला छोड़कर चला गया। इसके पास जितना रुपया पैसा था वो तो सब अज़रा परी के शौहर की बीमारी में लग गया था। इसके मरने के बाद वो लोग कोड़ी कोड़ी को मोहताज होकर रह गए। अपनी गुजर बसर के लिए अज़रा परी ने चंद घरों में झाड़ू बर्तन और दूसरे काम शुरू कर दिए। इस तरह माँ बेटी ज़िंदगी के दिन पूरे करने लगी। इनके पड़ोस में एक देव भी रहता था जिसका नाम काला देव था। जब अज़रा परी का शौहर बीमार था तो अज़रा परी ने इलाज के लिए काले देव से कुछ रकम कर्ज ली थी। वो रकम अभी तक अदा नहीं हुई थी। काला देव हर रोज़ अज़रा परी से अपनी रकम की वापसी के लिए इसरार करता था, मगर अज़रा परी के पास तो एक फूटी कौड़ी भी ना थी। वो काले देव को इसकी रकम कहाँ से ला कर देती। काला देव इसका इनकार सुन सुनकर मुंह बनाकर चला जाता था और थक गया था। एक रोज़ वो फिर अज़रा परी के घर आया। इस रोज़ वो बहुत गुस्से में मालूम होता था। इसने आते के साथ ही अब पानी के घड़े पर एक लात मार दी और धम से जो चारपाई पड़ी उस पर बैठा तो चारपाई की पट्टी ही टूट गई। अज़रा परी सहम कर एक कोने में दबक गई। इसकी बेटी शहनाज परी ने खौफजदा अंदाज में कहा, अम्मी जान, चारपाई टूट गई, अब रात को हमें ज़मीन पर सोना पड़ेगा। काला देव गुस्से से बोला, अज़रा परी, अगर मुझे ये पता होता कि तुम मेरी रकम वापस करने का नाम नहीं लोगी तो मैं तुम्हें कभी भी रकम उधार देने पर राज़ी ना होता। तुम मुझे क्या समझती हो जो मेरी रकम अदा करने का नाम ही नहीं लेती। अज़रा परी गिड़गिड़ा कर बोली, भैया काले देव, मेरी आमदनी बहुत कम है, हमारा ही गुजारा बहुत मुश्किल से होता है। क्या काले देव ने अज़रा परी की बेटी शहनाज परी का हाथ पकड़ा और इसे अपने साथ ले जाते हुए बोला, जब तक तुम मेरे पैसे वापस नहीं करोगी मैं तुम्हारी बेटी को अपने घर में नौकरानी बनाकर रखूँगा। मेरे घर की सफाई, खाना पकाना, झाड़ू देना, बर्तन धोना, पौधों को पानी देना और कपड़ों की धुलाई, ये तमाम काम अब तुम्हारी लड़की अंजाम देगी। अज़रा परी काले देव के सामने गिड़गिड़ाने लगी, मगर इसका दिल ज़रा भी नरम ना हुआ। वो शहनाज परी को अपने साथ लेकर अपने घर चला गया। इसका घर बहुत बड़ा था। इसमें 8 बड़े बड़े कमरे थे और एक बहुत वसी बाग था। शहनाज परी को काले देव का घर बहुत पसंद आ गया। शहनाज 8-10 बरस की एक ज़हीन लड़की थी। इसने सोचा कि अगर वो काले देव का हुक्म नहीं मानेगी या इसके घर से भाग जाएगी तो वो जाकर इसकी अम्मी को तंग करेगा। इसलिए वो चुपचाप काले देव का हर काम करने लगी। सुबह इसके लिए नाश्ता बनाती, दोपहर का खाना पकाती और फिर घर के दूसरे कामों में जुट जाती। इन कामों से फारग होती तो शाम के खाने में लग जाती। काले देव को भूख बहुत लगती थी। शहनाज परी के आने जाने से काले देव को बहुत आराम हो गया था। फिर इसे पहले अपना ही काम खुद ही करना पड़ता था, मगर अब इसने खाना भी पका पका कर मिल जाता और कपड़े भी धुले धुलाए मिल जाते थे। ना झाड़ू देना पड़ता और ना बर्तन धोना पड़ते थे अब वो सारा दिन मज़े से अपने बाग में हरी हरी घास पर टंग मटंग ढेरे आराम से लेटा रहता। एक रोज़ वो अपने बाग में लेटा हुआ था कि अचानक ही इसकी नज़र खजूर के दरख्तों पर पड़ी। इन दरख्तों में खजूर लगे हुए थे और पक गए थे। पके हुए खजूर को देखकर काले देव के मुंह में पानी भर आया। वो उठकर बैठ गया और फिर एक खजूर के दरख्त पर चढ़ने लगा। फिर इसने आधा फासला ही तय किया था कि अचानक इसका हाथ शहद की मक्खियों के छत्ते से टकरा गया। हज़ारों मक्खियाँ भिन बनाती हुई इसकी तरफ लपकी। काला देव शहद की मक्खियों से बहुत डरता था। इन्हें अपनी तरफ लिपकता देखकर इसके हाथ पांव फूल गए। इसके मुंह से चीख निकली और इसी घबराहट की वजह से इसके हाथ से दरख्त का तना भी छूट गया और वो धर्म ज़मीन पर आ गिरा। इसके गिरने का धमाका बहुत ज़ोर से हुआ था। शहनाज परी काले देव की फटी हुई कमीज सी रही थी। वो ये भी धमाका सुनकर चौंक पड़ी। वो भागकर घर की खिड़की के करीब आई तो इसने काले देव को ज़मीन पर गिरा हुआ देखा। वो जल्दी से बाग में गई। काला देव दर्द के मारे करा रहा था। इसने अपनी एक टांग की पिंडली को दोनों हाथों से पकड़ा हुआ था और अपना बड़ा सा मुंह फाड़कर धारे मार मार कर रोह रहा था। शहनाज परी इसे चुप कराने की कोशिश करने लगी। काले देव ने अपनी कमीज़ के आस्तीन से अपनी नाक पूंछी और
بھرائی ہوئی آواز میں بولا، اتنی بلندی سے سر کے بل گرا ہوں، سر بہت مضبوط ہے، اسے ذرا سا بھی نقصان نہیں پہنچا، مگر ہائے میری ٹانگ ٹوٹ گئی ہے شہناز پری، اب میں چلو پھروں گا کیسے؟ مجھے اپنے گناہوں کی سزا مل گئی ہے، میں نے بہت لوگوں کے دل دکھائے ہیں، اسی وجہ سے مجھے آج یہ دن دیکھنا پڑا ہے۔ یہ کہہ کر کالا دیو پھر رونے لگا۔ شہناز پری نے اسے تسلی دی اور اسے بڑی مشکل سے اس کے گھر میں لے گئی اور اسے کمرے میں جا کے لٹا دیا۔ کالا دیو اپنے بستر پر لیٹ کر ہائے ہائے کرنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے کہا، شہناز پری تمہاری نانی کے پاس جادو کا مرہم ہے، اس کے لگانے سے میری ٹانگ ٹھیک ہو سکتی ہے، مگر یقین ہے کہ میرے گڑ گڑانے کے باوجود بھی وہ مجھے مرہم نہیں دے گی۔ وہ مجھ سے بہت ناراض ہے کیونکہ آج سے چند سال قبل انہوں نے اپنے کھیتوں میں پانی دینے کے لیے اپنے گھر کے پاس ایک بہت بڑا گہرا کنواں کھدوایا تھا۔ وہ علاقہ چونکہ پہاڑی علاقہ تھا، اس لیے کنواں بہت مشکل سے کھودا گیا تھا، مگر میں نے شرارت کرنے کی نیت سے اس کنویں میں دوبارہ مٹی اور پتھر بھر دیے تھے۔ میری یہ حرکت تمہاری نانی نے دیکھ لی، اسی دن سے وہ میری شکل بھی دیکھنا پسند نہیں کرتی۔ اتنا کہہ کر کالے دیو نے ایک ٹھنڈی آہ بھری اور خاموش ہو گیا۔ اس کے بعد اسے نیند آ گئی۔ شہناز پری بہت رحم دل تھی، حالانکہ کالے دیو نے اس کا اور اس کی ماں کا بہت دل دکھایا تھا، مگر اس کی ٹانگ کے ٹوٹ جانے کے بعد اسے کالے دیو سے ہمدردی سی ہو گئی تھی۔ اس کی خواہش تھی کہ کالا دیو پھر سے چلنے پھرنے کے قابل ہو جائے۔ اسے اب اپنی غلطیوں کا احساس ہو گیا تھا۔ جب کالا دیو سو گیا تو شہناز پری اس کے گھر سے نکلی اور اس نے ایک طرف کو اڑنا شروع کر دیا اور پھر نانی اماں کے گھر جا رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد اب وہ اپنی نانی اماں کے گھر پہنچ گئی۔ بڑھاپے کی وجہ سے نانی اماں بہت کمزور ہو گئی تھی۔ انہوں نے شہناز پری کو دیکھ کر بڑی خوشی کا اظہار کیا۔ شہناز پری نے نانی اماں کو بتایا کہ چونکہ اس کی امی نے دیو کا قرضہ واپس نہیں کیا تھا، اس لیے وہ اس کا کام کاج کرنے کے لیے اپنے گھر پر لے آیا ہے۔ اب درخت پر گرنے کی وجہ سے اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی ہے، اسے اپنی غلطیوں کا احساس بھی ہو گیا ہے، وہ بہت تکلیف میں بھی ہے، اس لیے وہ ان کے پاس جادو کا مرہم لینے کے لیے آئی ہے تاکہ کالے دیو کا علاج کر سکے۔ نانی اماں دل کی بہت اچھی تھی، حالانکہ اس دیو نے ان کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا تھا، مگر انہوں نے شہناز پری سے کہا، بیٹی میں تمہارے رویے سے بہت خوش ہوں، اگرچہ وہ دیو اچھا نہیں ہے، اس نے تم لوگوں کو ساتھ بہت برا سلوک کیا ہے، مگر اس کے باوجود تم اس کی مدد کرنا چاہتی ہو، یہ بہت اچھی بات ہے۔ مجھے یقین ہے کہ تمہارا اچھا سلوک دیکھ کر اسے مزید اپنی غلطیوں کا احساس ہو جائے گا۔ یہ کہہ کر نانی اماں نے جھٹ کر ایک پرانی سی صندوق کھولا اور اس میں سے جادو کا مرہم نکال کر شہناز پری کو دے دیا اور بولی، اگر طبیعت ٹھیک ہوتی تو میں بھی تمہارے ساتھ ہی چلتی، خیر اب تم جلدی سے لے کر روانہ ہو جاؤ، اس کے لگاتے ہی دیو ٹھیک ہو جائے گا۔ نانی اماں نے شہناز پری کو رخصت کر دیا۔ نانی اماں سے رخصت ہو کر وہ کالے دیو کے گھر پہنچی اور اسے جگا کر بولی، میں جادو کا مرہم لے آئی ہوں۔ کالا دیو تو خوشی کے مارے اچھل پڑا۔ شہناز پری نے اس کی پنڈلی پر جادو کا مرہم لگایا تو کالا دیو پہلے کی طرح ہی پھدکنا شروع ہو گیا، اس کا درد بھی غائب ہو گیا اور وہ چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا۔ اپنی ٹانگ کے ٹھیک ہو جانے پر اس کا خوشی سے برا حال تھا، وہ اپنے پورے گھر میں ناچنا چاہ رہا تھا اور خوشی سے خوش ہو رہا تھا۔ شہناز پری اس کے بچوں کی اسی اچھل کود کو دیکھ کر ہنسی دیکھ رہی تھی۔ کالے دیو کو احساس تھا کہ شہناز پری نے اس کی زیادتیوں کا بدلہ نیکی کی صورت میں دیا ہے، اسے اپنے پچھلے رویے پر بے حد شرمندگی ہونے لگی تھی۔ اس نے عذرا پری اور شہناز پری سے اپنی تمام غلطیوں کی معافی مانگی اور عذرا پری کا قرض بھی معاف کر دیا، اور اس نے اپنی طرف سے ایک تھیلی بھر کر اشرفیاں بھی دی۔ اس کے علاوہ اس نے عذرا پری کو اپنی بہن بھی بنا لیا تھا اور ان دونوں کو اپنے ہی گھر میں لے آیا۔ عذرا پری کے دن بھر پھر گئے تھے، اس نے دوسروں کے گھروں میں کام کرنا چھوڑ دیا تھا اور وہ لوگ نہایت عیش و آرام سے زندگی گزارنے لگے۔ کالا دیو بے حد شریف بن گیا تھا۔ کالے دیو کی اس تبدیلی پر سارے لوگ حیران رہ گئے تھے۔ ان لوگوں کو کیا پتہ تھا کہ شہناز پری کی ایک ذرا سی نیکی کالے دیو کو راہ راست پر لے کر آ سکتی ہے۔ اب وہ تینوں ہنسی خوشی سے اپنی زندگی بسر کرنے لگے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیے گا۔ تو چلے ملتے ہیں اب ہم اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔